बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मैं इस लिहाज से बहुत खुशबख्त हूँ कि जिससे लोग न सिर्फ मोहब्बत करते हैं बल्कि ढेर सारा एतमाद और एतबार करते हैं, और वो चीज़ें और वो बातें जो ख़वातीन अपने मियों से भी नहीं कर सकती और अपने करीबी इज़्ज़ा और कारब से नहीं कर सकती, वो मुझसे कर लेती हैं। और उसकी वजह से मेरा रब मुझे ये तौफीक देता है, हिम्मत देता है कि मैं उनको उन सारी बातों पर रहनुमाई देता हूँ जिनका इल्म अल्लाह ने मुझको दिया होता है। इसमें से किसी चीज़ का इल्म बंदे का अपना इख्तियारी नहीं होता। इल्म तो आपके आसपास पड़ा हुआ होता है, और जिस चीज़ को अल्लाह ने आपकी ज़ात का हिस्सा बनाना होता है या आपको किसी खैर का बायस बनाना होता है। आज जो 5 बातें मैं बताने लगा हूँ, ये गुज़श्ता 8-10 बरसों में ख़वातीन से और उनकी बेटियों से मिलने के बाद और उनके मसाइल सुनने के बाद जो बातें मैंने सीखी, ये वो 5 बातें हैं कि जो माँओं की नींदें जिसको उड़ा देनी चाहिए। जिस घर में बेटी हो, ज़ाहिर है खुशी होती है, सुख होता है, उसकी तालीम भी करते हो, तरबियत करते हो, अच्छे कपड़े उसको पहनाते हो, उसकी अच्छी पढ़ाई का सोचते हो, उसके अच्छे रिश्तों के बारे में डिज़ाइन करते हो, दूर से देखने लग जाते हो इतने साल पहले से कहाँ हो सकता है कहाँ नहीं हो सकता, पर आप एक असल बात भूल जाते हो। जो ही ये बेटी बड़ी होने लगती है तो 5 बातों को माँओं को ऐसी तेज़ निगाह से, चील की निगाह से देखना चाहिए। शेर की निगाह से नहीं, चील की निगाह से, जिसको बहुत दूर घास में छुपी चीज़ भी नज़र आती है। लाइक अगर आपकी बेटी का पेट बेली बटन से नीचे बढ़ने लग जाए तो उस माँ की रात की नींद उड़ जानी चाहिए। अगर आपकी बेटी की गर्दन के यह हिस्सा पीछे यहाँ गोश्त बढ़ने लग जाए तो बेटी की माँ की नींद उड़ जानी चाहिए। उसको समझ आ जानी चाहिए यहाँ एक मुश्किल और बड़ा प्रॉब्लम शुरू हो रहा है। अगर आपकी बेटी के चेहरे पे और यहाँ पे ख़ास तौर पे इस हिस्से पे 4-5 बड़े बाल नज़र आने लग जाएं जैसे मर्दों के होते हैं दाढ़ी के, तो फौरी तौर पे आपको परेशान हो जाना चाहिए। अगर आपकी बच्ची के एक्नी है, ये एक्नी मामूली चीज़ नहीं है, ये कोई जल्द का प्रॉब्लम नहीं है, इसका ताल्लुक़ किसी और चीज़ से है जिसका माँ अपनी कम फहमी की वजह से या कम इल्मी की वजह से या बाज़ दफ़ा डर की वजह से अगर आप इसको लिंगर ऑन करते रहोगे तो याद रखिएगा दाग बढ़ जाता है। दाग अपने आप कम नहीं होता है, लेकिन ये जो मामला है ये हर महीने हर उस लड़की को और हर उस औरत को सहना पड़ता है और फेस करना पड़ता है कि अगर जिसने अपनी सेहत का ख्याल ना रखा हो। इस सेहत का ताल्लुक़ सिर्फ आपके चेहरे से नहीं है, इसका ताल्लुक़ सिर्फ आपके जिस्म से नहीं है, इसका ताल्लुक़ आपके मुस्तकबिल से है। मैं तो आमतौर पे जब मुझसे लोग रिश्तों के बारे में पूछते हैं और मशवरा करने के लिए कि इस बच्ची से रिश्ता हम करना चाहते हैं, तो मैं उनसे कहता हूँ कि उस बच्ची से ज़रूर पूछिए कि क्या उसकी डेज़ नॉर्मल है। अगर डेज़ का सर्कल नॉर्मल है तो इसका मतलब है वो अगले सारे फ़राइज़ अदा करने के लिए नॉर्मल है। अल्लाह ताला उस पर जो बोझ डालेगा, जो उसको तोहफ़ा देगा, जो उसके लिए उसने इज़्ज़त अफजाई रखी हुई है बेबीज़ की सूरत में, वो उसका जिस्म इस फ्रीज़े को नॉर्मल अंदाज से अदा करेगा। जिस बच्ची के साथ ये 5 चीज़ें जो आपको मैंने बताई हैं, अगर कहीं बाल चेहरे पे आ रहे हैं, अगर एक्नी है, अगर पेट बढ़ रहा है, अगर यहाँ से प्रॉब्लम हो रहा है, तो इनफैक्ट माँओं को फौरी तौर पे परेशान होना चाहिए, क्योंकि उसकी वो बच्ची बताए या ना बताए तो उसके डेज़ डिस्टर्ब हो जाते हैं। और हर इंसान के अंदर 2 हार्मोन्स पैदा हो रहे होते हैं। जो लड़कियां हैं इनके अंदर एस्ट्रोजन होता है जो उनके लड़कीपन को बढ़ाता है, और जो लड़के हैं उनके अंदर प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन का अगर वो बढ़ जाए तो फिर लड़कियों में मर्दाना खूबी तो नहीं आएगी, लेकिन वो अलामतें लाइक जो बाल हैं जो बढ़ना है, ये मर्दाना सिफ्त है, उस हार्मोन की वजह से होता है। इन हार्मोन को रोकना और इनका बैलेंस करना, दवाई से जितनी परहेज़ की जा सके उतनी कीजिए। जो कि बेटियों का मामला है, याद रखिएगा गायनी की कोई भी मेडिसिन ऐसी नहीं है जिसका साइड इफ़ेक्ट ना हो। अच्छा, मैंने अपनी ज़िंदगी में ज़ाहिर है ये मामला जब आते हैं तो बंदा किसी ना किसी को रेफ़र करता है। मुख्तलिफ़ तजर्बात के बाद मैंने देखा कि जो नेमत अल्लाह ने डॉक्टर नौशीन को दी है कि जितने मामला डेज़ के ख़राब होने के हों, या इसको पीसीओ कहते हैं, पीसीओडी भी कहते हैं, पीसीओएस भी कहते हैं, यानी एस से मतलब सिंड्रोम है। और ये जो पीसीओ का मसला है इसको जितनी जल्दी आप हल कर लें, नंबर 1 खुराक से कीजिए,
اس کا پلان کیجئے۔ نمبر 2 بچیوں کی ورزش سے کرائیے۔ نمبر 3 بچیوں کو کانشیس کیجئے کہ یہ معاملہ معمول کا نہیں ہے، اگر یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، پیٹ کا ہو رہا ہے، تو آنے والے دنوں میں یہ جو پولیسٹک اووری کا مسئلہ ہے یہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ لڑکیاں بانجھ ہو سکتی ہیں، اور بانجھ ہونے کا مطلب ہے آپ اس پورے وظیفے سے فارغ ہو جاؤ گے، جو سب سے بڑی نعمت آپ کو ملنے والی ہے اس سے فارغ ہو جاؤ گے۔ جیسے گھر کا دروازہ کھلتا ہے تو اسی طور پہ مہینے میں ایک بار اس جو پولیسسٹ اس کا بھی دروازہ کھلتا ہے اور وہاں سے ایگز نکلتے ہیں۔ اگر وہ برین کو جو جانے والا وین ہے اور وہ ڈسٹرب ہو گیا تو ساتھ ہی بیضادانی کا معاملہ بھی ڈسٹرب ہو جائے گا، وہ نہیں کھلے گا تو وہاں پہ یہ جمع ہوتی جائے گی، ایگز جمع ہوتے جائیں گے، پھر جگہ جگہ اووریز بنتی جائیں گی، اور یہ جن کو خارج ہونا تھا اور جن کو مہینے کے ساتھ وہاں سے ریلیز ہونا تھا وہ نہیں ہو پائیں گی۔ تو ان کو جب تک آپ کرو گے نہیں، انفیکٹ جو ہی یہ وہاں زیادہ ہو جاتی ہیں تو ڈیز کا سلسلہ رک جاتا ہے۔ ڈیز کا سلسلہ رکتے ہی آپ یہ سوچیے اس کے بعد وہ ماں نہیں بن سکتی، اور کتنی ساری بیماریاں اس کے ساتھ آ جائیں گی۔ اس کو ڈائبیٹک بھی ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ اس کا بی پی شوٹ کر سکتا ہے، اس کے اندر جو مزاج کی ویریشن ہے یہ اتنی زیادہ ہونی شروع ہو جائے گی کہ آپ کو پریشانی ہو جائے گی۔ بچی کبھی غصے میں ہوگی، کبھی نرم ہوگی، کبھی سخت ہوگی، بات پہ وہ لڑے گی۔ اس کو موڈ سوئنگز کہتے ہیں۔ تو موڈ سوئنگز بھی بہت اہم علامت ہے کہ اگر بچی میں موڈ سوئنگز آ رہے ہیں تو ماؤں کو فوراً ان کی بے چین ہونا چاہیے، اور فوری طور پہ اگر آپ ڈاکٹر مشین سے رابطہ کرنا چاہیں تو 0301458405 ان پہ رابطہ کر لیجئے۔ اگر آپ کے قریب کوئی وہ ہیں نیوٹریشنسٹ، اس سے رابطہ کیجئے۔ یعنی میں عام طور پہ جو گائنی کی ایکسپرٹ ہے ان کے پاس کسی اور کام کے لیے جانا چاہیے، پی سی والے ایشو پہ ان کے پاس نہیں جانا، یہ ان کا ایشو نہیں ہے۔ اس ایشو کو کسی اور طریقے سے سالو کرنا چاہیے تاکہ بچی کی جو گروتھ ہے وہ نارمل رہے۔ جو بچیاں ورزش نہیں کرتی ان کے ساتھ یہ پرابلم ہو جاتا ہے، جو بچیاں اپنی ہائیجین کا خیال نہیں کرتی ان کے ساتھ یہ پرابلم ہو جاتا ہے، جو بچیاں ذہنی یہ چیزوں کا پرابلم ہونے لگتا ہے، ان کو ساتھ ساتھ ایڈریس کرنا ہے، اس کو ڈیلے مت کیجیے۔ ابھی تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ہر 14-15 میں سے ایک لڑکی کو یا ایک عورت کو یہ پرابلم ہو رہا ہے۔ یہ بہت بڑی پرسنٹیج ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بانجھ پن کی طرف جو جانے کا رجحان ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ بہت ضروری ہے کہ آپ جو ہی آپ کو پتہ چلے تو اپنی قیمتی، سب سے قیمتی متاع جس کو دیکھ کے آپ جیتے ہو، جس کے لیے آپ کے ہونٹ دعاؤں سے بھرے رہتے ہیں، جس کے آنے والے سکھ کے لیے آپ پریشان ہوتے ہو، تو ان ساری چیزوں کو بھی دیکھیے۔ بال آئیں گے تو آپ کو الگ ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا، یہاں ایکنی آئے گی تو الگ ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا، پولیسسٹک مسئلہ ہوگا تو الگ کے پاس جانا پڑے گا۔ یعنی ان کو اتنا ایزی مت لیجئے کہ بعد میں آپ کے لیے وہ مسائل ہو جائیں کہ آپ پھر صرف ڈاکٹروں اور ہاسپٹلوں کے چکر لگاتے رہیں۔ یہ 5 ایشو ایسے ہیں جب کسی بچی میں دیکھیں آپ اس کے قریب اس کی دوست ہوں، اس کی عزیزہ ہوں، اس کی پیاری ہوں، وہ ہاسٹل میں ہو تو اس کی ٹیچروں کو خیال کرنا چاہیے، اس کی دوستوں کو خیال کرنا چاہیے۔ یہ پردہ ڈالنے والا نہیں ہے، یہ ایسا بم ہے جو پھٹتا ہے تو پھر آپ کی زندگی کی خوشیوں کو ساتھ ہی نگل جاتا ہے۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، اپنی امان میں رکھے، اور وہ علم اور وہ فہم جو ہم تک پہنچتا ہے ہمیں سے روح عمل لانے کا شرف اور عقل دونوں عطا فرمائے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔